बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। आप देख रहे हैं रूहानी बुक यूट्यूब चैनल। मैं हूं मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। कर्ज 1 रुपया है या 1 करोड़ है, 11 दिन के अंदर अंदर सारा कर्ज अदा होगा। सबसे मुजरब तरीन वजीफ़ा। आज की वीडियो के अंदर एक ऐसा ख़ास अमल आपके लिए लेके आया हूँ कि ये ऐसा अमल है जिसके बारे में रवायात में है कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन को बतलाया कि एक शख्स ने ये कलिमात कहे। कौन से कलिमात अभी मैं आपके सामने शेयर करूँगा। तो फरिश्तों ने अल्लाह ताला से पूछा, या अल्लाह, इस बंदे ने ये कलिमात कहे हैं, इसका हम कितना अजर लिखें, कितना सवाब लिखें, कितनी नेकियां लिखें। तो अल्लाह पाक ने इसके कि अल्लाह ताला को मालूम है कि उसने कौन से कलिमात कहे, लेकिन अल्लाह ताला ने पूछा कि उसने क्या कलिमात कहे हैं। तो फरिश्तों ने कहा कि या अल्लाह, उन्होंने ये कलिमात किए। मैं भी आपको पूरी तफसील बताऊंगा, वो कलिमात भी आपके सामने ज़रूर शेयर करूंगा। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि ऐसा करो कि इन कलिमात को ऐसे ही लिख दो नामा अमाल के अंदर कि जिस वक्त ये बंदा मेरे पास मुलाकात के लिए आएगा, जब अल्लाह ताला कल क़यामत के दिन इंशाल्लाह हम सुरखरू होंगे, अल्लाह ताला हमारे जन्नत में जाने के ऐलान करेंगे, तो उस वक्त मैं उसको इन कलिमात का अजर उस वक्त मैं इसको दूंगा। और इतना उसका अजर मिलेगा, इतना अजर मिलेगा कि इंसान को जब वहाँ जाके मालूम होगा इन कलिमात का अजर, तो कहेगा काश कि मैं अपनी ज़िंदगी के अंदर कोई काम भी ना करता, हर वक्त ये कलिमात कहता रहता है कि अल्लाह ताला ने मुझे इसका कितना बड़ा अजर अज़ीम अता किया। तो आप भी ये पढ़िए, ये कलिमात क्या फ़ायदा देंगे। हमारे घरों में इससे बरकत होगी, हमारी औलाद के अंदर इसमें इसकी वजह से बरकत होगी, हमारे रिज़्क़ के अंदर बरकत होगी, हमारे कारोबार के अंदर बरकत होगी, हमारे दौलत पैसों के अंदर बरकत होगी, हमारे घरों के अंदर खुशहाली आ जाएगी, हमारे घरों में अमन और सुकून होगा। जिनकी शादी नहीं है उनकी शादी का सबब पैदा हो जाएगा, जिनकी औलाद नहीं है अल्लाह ताला औलाद नरीना अता फरमा देंगे। बहुत ही ख़ास अमल है, अभी शेयर करूंगा, लेकिन उससे पहले हमारे पास दो हैं जिनके लिए हम खुसूसी तौर के ऊपर दुआ करते हैं और उन दुआ के ऊपर आमीन कहते हैं। यकीन मानिएगा कि कितने ही लोग मुझे व्हाट्सएप के ऊपर बतलाते हैं कि हमारा ये फ़ायदा हुआ, दुआ के बाद हमारी ज़िंदगी ऐसे बदली, ये काम रुके हुए थे, ये काम हो चुके हैं। ठीक है, तो अल्लाह ताला आपको इसका अजर अज़ीम अता फरमाएंगे। आज जिसके लिए आप दुआ करते हैं, जिसका जो काम होता है, कम अज़ कम 10 से 100 गुना अल्लाह ताला आपको अता फरमा देंगे। किसी की ज़िंदगी बदल जाती है, कोई अच्छे कामों में लग जाता है, किसी को बेहिसाब रिज़्क़ मिल जाता है, इसमें आपको अल्लाह ताला उसको तो बेहिसाब देंगे ही देंगे, आपको उससे 10 से 100 गुना अल्लाह ताला आपको अजर अता फरमाएंगे। ये एक बार करके देखिए, आमीन ज़रूर कीजिएगा और कमेंट के अंदर लाजमी आमीन कहिएगा, क्योंकि जिसके लिए दुआ की जाती है ज़रा जब कमेंट में आमीन कहेगा तो ये एक इंसान को ना उम्मीद होती है। उम्मीद जब जागती है कि हम रात को सोते हैं, दुआ करते हैं इस चीज़ के ऊपर, इंशाल्लाह कल का दिन हमारे लिए जो है वो बेहतर होगा। तो ये दुआएं हमारे कल के दिनों को बेहतर कर देती हैं। तो आज का जो हमारे पास पहले दुआ के लिए हैं, ये इनका नाम है, कहते हैं अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। प्यारे भाई, मेरा नाम दिलशाद है, मेरे लिए दुआ करें, मेरी परेशानियां ख़त्म हो जाएं और मेरे नाम का इसमें आज़म भी बता दें। तो वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। और पहले आपके लिए खुसूसी तौर के ऊपर दुआ है कि अल्लाह ताला आपकी तमाम परेशानियों को दूर फरमा दे, अल्लाह ताला आपको राहत और सुकून वाली लंबी ज़िंदगी अता फरमा दे, अल्लाह ताला आपको खुशियाँ ही खुशियाँ अता फरमा दे, अल्लाह ताला आपको लोड़ की थोड़ न दे, अल्लाह ताला आपको बेहिसाब रिज़्क़ बेतहाशा दौलत अता फरमा दे, अल्लाह ताला आपकी ज़िंदगी भी अच्छी कर दे, आखिरत भी अच्छी कर दे। अल्लाह ताला आपको, मुझे और जितने लोग दुआ के लिए हाथ उठाए हुए हैं सबको अपने दीन के लिए कबूल फरमा दे। अल्लाह ताला हमसे अपने दीन का काम ले ले। अल्लाह ताला हम सब को हज बैतुल्लाह करने की तौफीक अता फरमा दे। अल्लाह ताला हम सब को हरमैन शरीफैन की बार बार हाज़िर नसीब फरमा दे। अल्लाह ताला हम सब को रोज़े अक़दस की बार बार हाज़िर नसीब फरमा दे। अल्लाह ताला हम सब के छोटे बड़े गुनाह को माफ़ फरमा दे। जितने हमने गुनाह किए हैं, पहले गुनाह किए हैं, बाद में गुनाह किए हैं, छुप कर गुनाह किए हैं, ज़ाहिरन गुनाह किए हैं, या इलाहुल आलमीन हम सब के गुनाहों को माफ़ फरमा दे और आइंदा हमें गुनाहों से बचने की तौफीक अता फरमा दे। या इलाहुल आलमीन, जितने लोग यहाँ दुआ के लिए हाथ उठाए हैं, जितने लोग बीमार हैं, घरों के अंदर हैं, अस्पतालों के अंदर है, या दुआ उठाए हुए हैं, जो भी बीमार है, जो भी बीमारी है, या अल्लाह उसको शिफा के अंदर बदल दे। या इलाहुल आलमीन, जितने लोगों ने दुआ के लिए हाथ उठाए हैं
سب کو حلال رزق نصیب فرما دے۔ یا الہ العالمین، جتنے لوگوں نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں ان سب کو بے حساب رزق، بے تحاشا دولت عطا فرما دے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ اور ان بھائی نے کہا ہے کہ میرے نام کا اسم اعظم بھی بتا دے، تو آپ کے نام کا خاص اسم اعظم آپ کے سامنے شیئر کرنے جا رہا ہوں۔ اللہ تعالیٰ کا ایک نام ہے یا مؤمنو، یا مؤمنو۔ یہ آپ رات سوتے وقت 121 مرتبہ آپ روزانہ پڑھا کریے، اپنی زندگی کا حصہ بنائیں۔ دن بھر میں بھی اگر آپ فارغ ہیں پڑھ سکتے ہیں تو اس اللہ تعالیٰ کے نام کو دن بھر چلتے چلتے پڑھا کریں۔ انشاءاللہ اس نام کی برکت سے اللہ تعالیٰ آپ کی پریشانیاں بھی دور فرما دیں گے، اور اللہ تعالیٰ آپ کو امن و سکون بھی عطا فرمائیں گے، اور اللہ تعالیٰ آپ کی خوشیاں ہی خوشیاں دیں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے رستے اللہ تعالیٰ کھول دے گا انشاءاللہ العزیز۔ اس کے بعد ہمارے پاس دوسری ہیں یہ مسز اوصاف اینڈ فیملی۔ الحمدللہ یہ ہماری مکمل ہیں، ہر ویڈیو کے اندر میسیج بھی کرتی ہیں اور اپنی فیملی کے لیے کہتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کو اور ان کی فیملی کو اللہ تعالیٰ ہمیشہ خوش رکھے، اللہ تعالیٰ ان کی پریشانیوں کو دور فرما دے، اللہ تعالیٰ ان کو اور ان کی فیملی کو ہر آفت سے، ہر مصیبت سے، ہر بلا سے محفوظ فرما دے۔ اللہ تعالیٰ ان کو اور ان کی فیملی کو یا الہ العالمین دنیا کا ہر سکھ اور خوشی نصیب فرما دے، تمام دکھوں کو، تکالیف کو ان سے دور فرما دے۔ یا الہ العالمین ان کے بچوں کو ان کے آنکھوں کا ٹھنڈک بنا دے، ان کے بچوں کے نصیب اچھے فرما دے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ تو چلتے ہیں ہم اپنے وظیفے کی طرف۔ جیسے میں نے آپ کو بتلایا کہ قرض کے لیے یہ خاص عمل ہے، عمل بہت ہی آسان عمل ہے۔ عمل کی آپ کو اجازت بھی دے رہا ہوں، لیکن 3 شرطیں آپ نے پوری کرنی ہیں۔ بہت سارے لوگوں کو شرطیں پسند نہیں آتی ہیں، لیکن مجبوری ہے کہ یہ شرطیں آپ نے پوری کرنی ہی ہیں، ٹھیک ہے۔ ایک تو ہماری ویڈیو کو لائک کی، کوئی اتنی بڑی نہیں ہے، کچھ آپ سے مانگ نہیں رہے ہیں، آپ کی جسٹ انگلی ٹچ ہونی ہے کہ ویڈیو کو لائک کرنا ہے۔ دوسرا، آپ نے چھوٹے سے 10 منٹ سے کم ویڈیو ہے، اس کو مکمل واچ کر لیں بغیر سکپ کیے ہوئے۔ اس میں آپ کا بھی فائدہ ہے، دعا کے اندر شامل ہو جائیں گے، لاکھوں لوگ دعا کے اندر شامل ہوتے ہیں روزانہ۔ میں آپ کو بتاؤں کہ اس وقت پوری دنیا کے اندر جو ملک آپ کو نام نہیں بھی آتا اس ملک سے بھی لوگ آمین کہہ رہے ہیں۔ مجھے ایسے لوگوں کے ایسے ملک سے آتے ہیں جو میں بعد میں سرچ کرتا ہوں کہ یہ ملک ہے بھی ہے کہ نہیں ہے، یا مجھے کہیں سے کال آ جاتی ہے کہ ایسے ملک سے کہ مجھے بھی معلوم نہیں ہوتا، تو مجھے سرچ کرنا پڑتا ہے۔ تو آپ کے لیے ضرور اس کے اندر لوگ آمین کہیں گے، انشاءاللہ آپ کی تقدیر بدل جائے گی۔ تیسرا، آپ نے کرنا کیا ہے، ویڈیو کے اوپر کمنٹ کرنا ہے، اپنی دعا کے لیے کمنٹ کر سکتے ہیں، آمین کا کمنٹ ضرور کیا کیجیے، ہر حال میں آپ کیا کیجیے۔ اور دوسری بات، اگر آپ فیس بک کے اوپر ہمیں دیکھ رہے ہیں تو ہماری اس ویڈیو کو ہم نے شیئر کرنا ہے، اپنی وال کے اوپر کر لیں، گروپس کے اندر کر لیں، جہاں چاہے واٹس ایپ کے اوپر کریں، جہاں بھی شیئر کر سکتے ہیں۔ اور دوسرا، آپ نے ہمارے اس پیج کو مفتی بلال احمد کو فالو بھی ضرور کرنا ہے۔ عمل کیا ہے، دعا کیا آپ کی اسکرین کے اوپر آ رہی ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا ربی لک الحمد کما ینبغی لجلال وجہک وعظیم سلطانک۔ اب آپ نے کرنا کیا، رات کو سوتے وقت صرف اور صرف 111 مرتبہ یہ دعا پڑھنی۔ اس دعا کو زبانی یاد کر لیں، یا ربی لک الحمد کما ینبغی لجلال وجہک وعظیم سلطانک۔ اس کو یاد کر لیجئے، اس کو یاد کر لیجئے، آپ کی تقدیر بدل جائے گی، قسمت بدل جائے گی۔ پڑھتے رہیں، جو ضرورت ہوگی، حاجت ہوگی، نہیں بھی ذہن میں ہوگی، اللہ تعالیٰ اس کو پورا فرما دے گا۔ یہ آپ کو گارنٹی ہے اس چیز کی، کیونکہ جب رب العالمین نے کہا ہے کہ اس کا اجر میں ہی دوں گا، تو وہ تو بادشاہوں کا بادشاہ ہے، وہ مالک الملک ہے، مالک یوم الدین ہے، پوری کائنات کے جتنے ہیں سب کا مالک ہے، سب کا رب ہے، وہ سب کو سب کچھ بھی عطا کر دینا۔ تو اس کے خزانے سے اتنا بھی کم نہیں ہو سکتا، جتنا ایک سوئی کو آپ دریا میں ڈبوئیں اس کے ساتھ جتنا پانی لگ سکتا ہے، وہ آپ کو بہت کچھ عطا کر دے گا۔ تو لازمی عمل کیجیے گا، فائدہ ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔